बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अबू मोहम्मद खरासानी रहमत उल्लाह अलैह का बयान है कि एक खरासानी ताजर का ग़ुलाम बहुत नेक व पारसा था। मौसम हज में जब हाजियों के काफ़िले हरमैन जाने लगे तो इस नेक ग़ुलाम के दिल में भी हाज़िरी की ख्वाहिश जोश मारने लगी। इसने मालिक के पास जाकर हाल दिल सुनाया और हाज़िरी की इजाज़त तलब की। बदबख्त और गुस्ताख ताजर ने इनकार कर दिया। ताजर ने कहा, अगर तुम मेरा एक काम करो तो मैं इजाज़त दे दूंगा, वरना हरगिज़ इजाज़त ना दूंगा। पक्का वादा करो कि तुम वो काम करोगे। ग़ुलाम ने कहा, बताओ क्या काम है। बदबख्त ताजर बोला, जब रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जाओ तो वहाँ जाकर ये कहना, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे आका ने ये पैगाम भिजवाया है कि मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दोनों दोस्तों हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ और हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम से बेज़ार हूँ। अगर मेरा ये पैगाम पहुँचाने की हामी भर लो तो मैं तुम्हें बाखुशी इजाज़त देता हूँ। ग़ुलाम का बयान है कि अपने बदबख्त मालिक की ये गुस्ताखाना बातें सुनकर मैं बहुत गमगीन हो गया। बज़ाहिर तो मैंने हाँ कर दी, लेकिन जो मेरे दिल में था अल्लाह उसे बेहतर जानता है। बहरहाल मैं काफ़िले के हमरा मदीना मुनव्वरा धड़कते दिल, लरज़ते कदमों और पुरनाम आँखों के साथ रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानब बढ़ने लगा। कब्र अनवर पर पहुंचकर मैंने सलाम अर्ज़ किया। फिर अमीरुल मोमिनीन हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हो और अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हो की बारगाह में सलाम अर्ज़ किया। मुझे अपने बदबख्त और गुस्ताख मालिक का पैगाम बद हज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पहुँचाने से बहुत शर्म आ रही थी, लिहाजा मैं बाज रहा और मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमैन शरीफैन में सो गया। मैंने ख्वाब में देखा कि कब्र अनवर की दीवार शक हुई और हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चेहरा अनवर चमकाते हुए बाहर तशरीफ़ ले आए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब्ज़ लिबास ज़ेब तन किया हुआ था और जिसमें अतर से मशक की खुशबू आ रही थी। सारा माहौल मशकबार हो गया। हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दाएं जानब अमीरुल मोमिनीन हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ और बाएं जानब अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम थे। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एतबा में उन्होंने भी सब्ज़ लिबास पहना हुआ था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरी तरफ मतवज्जा होकर अरशाद फरमाया, ए अक्लमंद शख्स, तूने अपने मालिक का पैगाम हम तक क्यों नहीं पहुँचाया। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हैबत और रोबो दबदबा इतना था कि मैंने सर झुकाए दस्त बदस्ता अर्ज़ की, मेरे आका, मुझे शर्म आती थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आपके पहलू में आराम फरमा दोस्तों के मुतल्लिक़ अपने बदबख्त मालिक का गुस्ताखाना पैगाम सुनाऊँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरशाद फरमाया, ए खुशबख्त, इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल तू हज करने के बाद बखैर आफ़ियत खरासान वापस जाएगा। जब तू अपने मालिक के पास पहुँचे तो कहना, अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक अल्लाह तबारक व तआला और इसका रसूल इससे बेज़ार हैं जो सिद्दीक़ व फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम से बेज़ार हैं। फिर फरमाया, जान ले, जब तू वहाँ पहुँचेगा तो चौथे दिन वो मर जाएगा। मरने से पहले इसके मुंह से पीप और खून निकलेगा। क्या तू समझ गया। मैंने अर्ज़ किया कि मेरे आका, मैं खूब समझ गया। फिर आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस तशरीफ़ ले गए और मैं बेदार हो गया। फिर मैंने हज किया और वापस खरासान आ गया। मेरे बदबख्त मालिक ने 2 दिन तक मुझसे कोई बात ना की। तीसरे दिन पूछने लगा, मेरा पैगाम पहुँचाया या नहीं। मैंने कहा, मैंने तुम्हारा काम पूरा कर दिया। तो इसने कहा, वहाँ से क्या जवाब मिला। मैंने कहा, अगर वहाँ से मिला हुआ पैगाम ना सुनो तो तुम्हारे लिए बेहतर है। कहने लगा, नहीं, मुझे बताओ तुम्हारे साथ क्या वाक़या पेश आया।
میں نے واقعہ سنانا شروع کیا جب میں نے یہ بتایا کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اپنے مالک سے کہہ دینا کہ اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس سے بیزار ہیں جو میرے دونوں دوستوں صدیق و فاروق رضی اللہ تعالی عنہم سے بیزار ہیں۔ تو میری بات سن کر وہ بدبخت نامراد کہہ کے مر کر ہنسنے لگا، پھر اس طرح بکواس کی، ہم ان سے بیزار ہیں اور وہ ہم سے بیزار ہو گئے، اب ہم سکون سے رہیں گے۔ اس بدبخت کی یہ بات سن کر میں نے دل میں کہا، اے اللہ کے دشمن، جلد ہی تو اپنے انجام کو پہنچنے والا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کے عین مطابق چوتھے دن اس بدبخت کے چہرے پر گندے پھوڑے نکل آئے اور اس کے منہ سے پیپ اور خون بہنے لگا۔ بالآخر ظہر کی نماز سے قبل وہ گستاخ و نامراد بڑی ذلت امیز اور عبرتناک موت مر گیا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کے گستاخ کا انجام۔ قاضی ابو طیب رحمۃ اللہ علیہ بیان کرتے ہیں، ہم جامعہ منصور میں ایک حلقے میں بیٹھے ہوئے تھے کہ اتنے میں ایک خراسانی نوجوان آیا تو اس نے جانوروں کے تھنوں میں دودھ روکنے کے مسئلے کے متعلق سوال کیا اور دلیل کا مطالبہ کیا۔ تو ایک استدلال کرنے والے نے اس مسئلے میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی بیان کردہ حدیث شریف صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کی تو وہ خبیث نوجوان بولا، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث مقبول نہیں ہے۔ قاضی ابو طیب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اس نوجوان نے ابھی اپنی بات پوری ہی نہیں کی تھی کہ اتنے میں جامع مسجد کی چھت سے ایک بہت بڑا سانپ گر پڑا تو لوگ بھاگنے لگے اور وہ نوجوان بھی اس سانپ کے آگے بھاگنے لگا، بعد میں یہ سانپ غائب ہو گیا۔ بعض سلف کا بیان ہے کہ میرا ایک ہمسایہ حضرت ابوبکر اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہم کو گالیاں دیا کرتا تھا۔ ایک دن اس نے بہت کچھ گالیاں دی، میری اور اس کی ہاتھا پائی بھی ہو گئی۔ آخر میں گہرے رنج و غم میں ڈوبا ہوا گھر پہنچا، میں نے غم کے مارے کھانا بھی نہیں کھایا اور سو گیا۔ رات کو خواب میں حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا۔ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے شکایت کی کہ فلاں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ کو گالیاں دیتا ہے۔ پوچھا کس کو؟ میں نے کہا حضرت ابوبکر صدیق اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہم کو۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے چھری دی کہ اسے ذبح کرو، چنانچہ میں نے چھری لی اور اسے لٹا کر خواب ہی میں ذبح کر دیا۔ میرا ہاتھ خون میں بھر گیا، میں نے چھری زمین پر ڈال دی اور زمین سے ہاتھ پونچھنے لگا کہ آنکھ کھل گئی۔ سنا تو اس کے گھر سے رونے کی آواز آ رہی تھی۔ میں نے پوچھا یہ کیسی چیخ و پکار ہے؟ لوگ بولے فلاں شخص اچانک مر گیا، صبح کو میں نے آ کر اسے دیکھا تو ذبح کی جگہ نشان موجود تھا۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے میرے صحابہ کو گالیاں دی اس پر اللہ کی، فرشتوں کی اور تمام لوگوں کی لعنت ہو۔